अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम जफ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, सदर आसिफ जरदारी ने कहा है कि हम भुट्टो की विरासत को आगे लेकर जाएंगे। हमने हमेशा 73 के आइन के तहत काम किए, हम सब मिलकर इस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे, मुल्क चलाना असल मसला है। आप इस बयान को कैसे डिसाइफर करेंगे? मैंने जरदारी साहब जैसे शरूर सियासतदान के बयान को डिसाइफर मैंने क्या करना है, एक छोटी सी नज़म सुन लो। ये मेरी नहीं है, ये मैं वाज़ेह कर दूं। शिकस्ता पाओ शिकस्ता ख्वाब हूं मैं, शिकस्ता ख्वाब हूं, मुझे दुआओं में याद रखना, मैं आखिरी जंग लड़ रहा हूं, मुझे दुआओं में याद रखना। हवाएं पैगाम दे गई हैं कि मुझको दरिया बुला रहा है, मैं बात सारी समझ गया हूं, मुझे दुआओं में याद रखना। अच्छा, जरदारी साहब इस्टेब्लिशमेंट से जो मांग रहे हैं हाथ मजबूत करने के एवज, वो उन्हें मिलने वाला नहीं है मेरा ख्याल है। उसकी वजह है कि इस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करना, तो उनके हाथ तो पहले ही बहुत मजबूत हैं। यकीन ना आए तो इंडियन लीडरशिप से पूछ लो, भारत से तस्दीक कर लें, और आपके तो हाथ में ही कुछ नहीं है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि भुट्टो की विरासत क्या है। बेनज़ीर भुट्टो तक तो ठीक था, फिर अब बिलावल जरदारी साहब हैं, आप हैं, रोटी कपड़ा मकान का वादा है, 2 लख्त हो चुका मुल्क है। सो आई डोंट नो कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। कम से कम मेरे जैसे अहमक आदमी की समझ में बात आई नहीं है। एक गलत इमला के साथ लिखी हुई एक दरख्वास्त है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। एस्टैब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। अमरीकी सदर ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरानी बहुत चालाक मुज़ाकरातकार हैं, लेकिन तमाम मजबूत पत्ते हमारे हाथ में हैं। ऐसा मुआहदा कबूल नहीं करेंगे जो अमरीका के लिए अच्छा ना हो। देखो बात सुनो, ईरानी चालाक वालाक तो मुझे नहीं पता, ये अजीब सी टर्म है। वो समझदार हैं, मामला फहम और जीरक लोग हैं। वो बात को अच्छी तरह सुनते, पूरी तरह समझते और फिर रद्द अमल देते हैं। और दूसरी बात, फहम व फरासत वगैरह ये DNA में होता है। अच्छा, दूसरी बात, अगर मजबूत पत्ते अमेरिकन प्रेसिडेंट के हाथ में होते तो अब तक वो बाजी पलट चुका होता। आखिरी हद तक जाने के बावजूद ये बाजी पलटी नहीं जाएगी। अच्छा, दूसरी बात यह है बेटा कि ये चालाकी या साजिश जैसे अल्फाज ये 2 धारी होते हैं। अच्छा, इफ आई लाइक यू, मैं कहूंगा कि भाई शी इज वेरी स्मार्ट और ये और वो और वगैरह। इफ आई डोंट लाइक यू, मैं कहूंगा कि बहुत चालाक है, मक्कार है। देयर इज अ वेरी थिन लाइन स्मार्ट होने में और चालाक होने में। अच्छा, ये बिल्कुल ऐसे ही है। हम जैसे चवल लोग कहते हैं अंग्रेज ने साजिश की, तुम कर लो। मैं तो साजिशी नहीं कहता किसी को। अगर मैं आपको नापसंद करता हूं, मैं कहूंगा आप साजिशी हो। इफ आई लाइक यू, मैं कहूंगा आप ब्रिलियंट हो। हम जैसी कौमों को लफ्जों के मतलब भी नहीं पता। इसी तरह की बात माशाल्लाह साबका सुपर पावर के सदर फरमा रहे हैं। चालाकी क्या होती है, जहानत और चालाकी में क्या फर्क है, मुझे बताओ। साजिश के लिए जहानत चाहिए और कोई साजिश नहीं होती। एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर। मैं भी ईरानियों को मतलब ब्लेम कर, फजूल सी बात है ये। चालाक हैं,
دے آر اسمارٹ, دے آر انٹیلیجنٹ, ان کا ڈی این اے سپیریئر ہے. ادروائز یہ کیا عجیب سی بات ہے. یہ ہمارے یہاں بھی آئیے, ہم چول اپنے گریبانوں میں نہیں جھانکتے, فلاں نے سازش کی ہے, تم کر لو. یہ بہت گھٹیا اپروچ ہوتی ہے. مجھے اگر آؤٹ سمارٹ کر دے میرا کوئی حریف, میرا تو خیر کیا کسی نے حریف ہونا ہے, میں ابھی بکنا شروع کر دوں اس نے سازش کی ہے, تو کر لے. ٹھیک ہے سب آگے چلتے ہیں. عید الاضحیٰ کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں. اخباری خبر کے مطابق عید الاضحیٰ کے پہلے اور دوسرے روز کے بعد تیسرے روز بھی شہریوں کی بڑی تعداد بسیار خوری اور احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنے کے باعث ڈائریا, گیسٹرو اور میدے کی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو گئی. میو سروسز, جناح, جنرل اور سر گنگا رام ہسپتال میں سینکڑوں کی تعداد میں میدے اور ہاضمے سے متعلق مختلف بیماریوں کے باعث مریض زیر علاج ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ کی عید کیسی گزری؟ آپ نے بھی گوشت وغیرہ کھایا؟ میری عید کیسی گزرنی ہے, میں چونکہ عید کی روح سے واقف ہوں, میں عبادات کی روح سے واقف آدمی ہوں, اس لیے جو علائشیں آپ نے ان چیزوں میں گھسا دی ہیں میں ان سے دور رہتا ہوں. ٹھیک گزری الحمدللہ. اچھا, یہ جو بات آپ نے کی ہے یہ نئی نہیں ہے, مدتوں پہلے بھی, سال پہلے بھی یہ اس بڑی عید پہ, قربانی والی عید پہ یہی خبریں آیا کرتی تھی پہلے بھی. وجہ ہے وہ بھوکے ننگے کو جس کو کھانا 2 وقت کا میسر نہیں ہے, اس سے گوشت ملے گا تو ظاہر ہے یہی کچھ ہوگا, وہ کسنا کٹے گا پورے سال دیا. مجھے نہیں پتا مٹن کس بھاؤ ہے, مجھے نہیں پتا دیسی مرغی کس بھاؤ ہے, یا یہ برائلر وغیرہ, آئی ڈونٹ نو. جن کو یہ نصیب نہیں ہوتا, دیکھو بات سنو, میرا کتاب میں ہے کالے کول, میری ایک کتاب ہے, اس میں میرا ایک کول ہے کہ غربت چیچک کی طرح کا مرض ہے. چیچک کی بیماری چلی بھی جائے تب بھی چہرے پہ اپنے نشانات چھوڑ جاتی ہے, اور بھوک صدیوں سے اس خطے کے مسلمان کا مقدر ہے, اور یہ ان کا بھی تھا. یہ مڈل ایسٹ وغیرہ جہاں آپ بھاگے جاتے ہو, پارٹیشن سے پہلے ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے وہاں سے متبع آیا کرتے تھے رمضان میں, لوگ ان کو گھروں میں رکھتے تھے, مسجدوں میں رکھتے تھے, ان کو لک آفٹر کرتے تھے, اور جاتے ہوئے ان کی مالی مدد کرتے تھے. پھر تیل نکل آیا, تیل نکالا کس نے, تیل کو پہچانا کس نے اور نکالا کس نے؟ ادھر نہیں جانا, ریلوے بھی دے گئے, فلاں بھی دے گئے, ابھی وہ سازش بھائی سپیریئر تھے, وہ آ گئے. کسی مسلمان ملک کا لحاظ کیا امیر تیمور نے؟ یلدرم کو پنجرے میں بند کر کے رکھا, وہ جانے دو. یہ ہمارے ہاں آج کل ایک نیا تماشا لگا ہوا, مولوی آپس وچ ہی لڑی جا رہے ہیں. پہلے سیاستدان مرغیاں دی طرح لڑتے سی, انتظامی سطح تے لیگ پولنگ, پوسٹنگ, ٹرانسفر, اب بنایا نواں ایک رولا شروع ہو گیا. ایسی زبان ایک دوسرے کے بارے میں استعمال کرتے ہیں, مجھے تو اچھا لگتا ہے.